अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं क्वेश्चन आवर विद मोना आलम। आज एक मरतबा फिर खासा गहमा गहमी से भरपूर दिन रहा, चूँकि कई सारी डेवलपमेंट्स हैं जो कि हमारे लिए इंपॉर्टेंट हैं एंड ऑफ कोर्स वील ब्रिंग देम टू डिस्कशन। जैसे कि एक दफ़ा फिर इजराइल ने जारियत का दोबारा मुजाहरा किया और जब एक मीडिएशन या एक अच्छी कोई साजगार सी फ़िज़ा नज़र आ रही थी मुज़ाकरात के लिए, ऐसे में उसको कल रात एक बहुत अजीब से फैशन में स्पॉइल किया गया ईरान के ऊपर मज़ीद दोबारा हमले करके। और फिर ईरान ने वही कि वो जो एलाइज़ हैं, एलाई कंट्रीज़ हैं अमेरिका की, उनको फिर एक दफ़ा ख़बरदार किया। और ना सिर्फ ख़बरदार किया बल्कि हमले भी जो है वो जो एलाइज़ हैं मिडल ईस्ट में यूएस के जहाँ पर वो कहते हैं कि बेसिस हैं वहाँ पर दागे गए, वहाँ मज़ीद जो है वो मिसाइल्स के हमले हुए। ऐसे में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों के हवाले से जो असर है और जो हमारा इंपोर्ट बिल है विच ऑफ कोर्स कंप्राइजेस प्राइमरीली ऑफ आवर ऑयल इंपोर्ट्स, हमने इस बारे में तफसीली गुफ्तगू कल भी की है और कई मुतअद्दिद जब से ये मसला बना हुआ है हम इस पर बात करने पर मजबूर हैं। कल ये एक ऐलान हुआ प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ की तरफ से, उन्होंने बाकायदा एड्रेस करके ये आवाम को खुशखबरी उन्होंने दी और उन्होंने कहा कि पेट्रोल की कीमतें जो हैं अब एक एग्जॉर्बिटेंट किस्म की समरी थी ओगरा की तरफ से पेट्रोल और डीजल की कीमतों में इजाफे की, जिसको मुस्तरद करके एक दफ़ा फिर ये सेकेंड वीक है जब पेट्रोल की कीमतों को अनचेंज रखा गया है। लेकिन इट कम्स विद अ कॉस्ट और यही इस पूरी चीज़ का एक समझें क्रिटिकल पॉइंट है। कॉस्ट उसकी है वो सब्सिडी जो कि इस कीमत को कांस्टेंट रखने के लिए हुकूमत अपनी तरफ से अदा कर रही है। बहरहाल आवाम के लिए तो यकीनन दो तीन चीज़ें हैं कि ऐसे में दूसरा बिल्कुल साथ साथ पैरेलल खबर ये है कि स्टाफ लेवल एग्रीमेंट IMF के साथ तय हो गया है। ये इस बात को ज़रूर सिग्निफाई करता है कि IMF इस हवाले से हुकूमत के साथ ऑन बोर्ड है। तो जो 2022 में जो इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत में जब वो PM थे, उन्होंने जो सब्सिडी दी थी, IMF वॉज सर्टनली नॉट ऑन बोर्ड, क्योंकि IMF ने उसके ऊपर बड़ी एक नाराज़गी का और बरहमी का इजहार किया था और बाकायदा कहा था कि हमारे साथ जो कमिटमेंट थी उसको वायलेट किया गया है। इस मरतबा ऐसा नहीं है और इसकी जो इसका एक वाज़े तौर पर जो सबूत है वो ये नज़र आ रहा है हमें कि IMF के साथ स्टाफ लेवल एग्रीमेंट तय हो गया है। और ये भी आज की दूसरी बड़ी खबर है पाकिस्तान स्पेसिफिक अगर हम बात करें तो। यहाँ तक तो आई थिंक ये बात बहरहाल बिल्कुल सही है और एक बहुत डिस्टिंक्टिव फीचर है कि IMF जो है उनको ऑन बोर्ड रखा गया है जब इस मरतबा पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों पर सब्सिडी दी जा रही है जैसे कि 2022 में दी गई थी। बहरहाल उस वक्त एक रशिया यूक्रेन वाला मामला चल रहा था, कहते हैं वो भी एक जंग थी, लेकिन अभी वाली जंग से यकीनन उसका कोई कंपैरिजन नहीं है, क्योंकि अभी वाली जो एक सिचुएशन ईरानियन वॉर पे बनी हुई है उसका मैग्नीट्यूड कई गुना उस वाली 2022 वाले इशू से या एस्केलेशन से ज़्यादा है। इसके बारे में भी बात करेंगे। और गवर्नमेंट पे एक और बात भी ये की जा रही है, ये कहा जा रहा है गवर्नमेंट को कि आप अपनी तरफ से जैसे जो एक ऑस्टेरिटी मेजर्स की अनाउंसमेंट हुई थी, गवर्नमेंट क्यों अपने प्रोटोकॉल को, अपने गाड़ियों के कॉन्वॉय को कम नहीं कर रही। बार बार ये सवाल उठाया जा रहा है। ऐसे में चीफ मिनिस्टर पंजाब मरियम नवाज साहिबा जो PSL की तकरीब में मौजूद थी, उनके ऊपर भी बहुत ज़्यादा इसी हवाले से इसी एक पैराए में बात हो रही है कि एक तरफ अवाम नहीं है लेकिन ऑब्वियसली उसी अवाम के यानी कि टैक्स पेयर्स के पैसों से जो दीगर जो चीफ मिनिस्टर पंजाब हैं वो अपनी पूरी इनफैक्ट फैमिली के हमरा मौजूद हैं और वो मैच देख रही हैं। तो शी इज़ नॉट एग्जैक्टली सेटिंग अ प्रेसिडेंट फॉर द पब्लिक कि जहां पब्लिक को रोका जा रहा है कि आप मैचेस ना देखें। ज़ाहिर है पब्लिक ने तो जो आना है या तो पब्लिक ट्रांसपोर्ट पे आना है या जिस भी अपनी मोड ऑफ व्हीकल पे उन्होंने आना है, अपने जेब खर्च पे आना है, बट एक प्रेसिडेंट भी तो सेट होना चाहिए। फिर ये दूसरी फुटेज है प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ के कराची दौरे की, जिसमें उनका एक भारी भरकम कॉन्वॉय उनके साथ नजर आता है। लगभग अंदाजन बताया जाता है इसमें 40 गाड़ियां थी। यहाँ पर हुकूमत क्यों ऑस्टेरिटी जो कि खुद अनाउंस्ड मेजर्स हैं प्राइम मिनिस्टर के, उनके ऊपर अमल पैरा नहीं है, ये एक ज़रूरी सवाल है। और ऐसे में PDL को यानी कि जो लेवी है जो पेट्रोलियम पे लिया जाता है उसको कम क्यों नहीं किया जा रहा, जो कि तकरीबन इस वक्त 100 रुपए से ऊपर है पेट्रोल पर भी और डीजल पर भी फी लीटर। दैट इज़ ऑफ कोर्स ये भी एक बहुत लेजिटिमेट सवाल है। हुकूमत से दोनों सवालात उठाएंगे और अपोजिशन के एतबार से भी यकीनन बात रहेगी, क्योंकि कल भी हमने जो खान साहब के बेटों के हवाले से एक इशू बन गया था वो भी हमने डिस्कस किया था। आई थिंक लेट्स मूव ओवर टू आवर गेस्ट्स। फौरी तौर पर अपने मौजूद मेहमानों का रुख करते हैं। कुछ डिटेल्स मेरे पास थी यकीनन कि दोनों इतराफ़ से जो बयानात आ रहे हैं और जो हुकूमत से अपोजिशन तकाजा कर रही है कि आप PDL कम करें एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। ऑस्टेरिटी पे ना बोलने की हद तक नहीं,
عمل بھی کر دکھائیں. کئی ساری باتیں ہیں, لیکن میں میرا خیال ہے فوری طور پہ اپنے معزز مہمانوں کا رخ کر لیتی ہوں تاکہ وداؤٹ فردر اڈو ان کے جو اوپینینز ہیں ہمارے ساتھ ہوں. محمد زبیر ہمارے ساتھ ہیں. ناظرین, تمام تر معاملے پہ فارمر گورنر سندھ اور تحریک تحفظ آئین پاکستان کے ایک بہت اہم کلیدی رہنما, ویری وارم ویلکم سر آپ کو. احمد اویس صاحب ناظرین پاکستان تحریک انصاف سے ہمارے ساتھ موجود ہیں, اپنی جماعت کے اسٹالورٹ ہیں اور فارمر ایڈوکیٹ جنرل پنجاب بھی ہیں, تو لیگلی ایز ویل ایز پولیٹیکلی ہماری رہنمائی کریں گے فار پی ٹی آئی پرسپیکٹیوز. آپ کو بھی بہت خوش آمدید سر. شرمیلا فاروقی صاحبہ ناظرین, ڈاکٹر شرمیلا فاروقی ممبر قومی اسمبلی ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی کی, اپنی جماعت کی اس کی اسٹالورٹ ہیں. تمام معاملے پہ پیپلز پارٹی اسپیسیفک جو ہمارے پاس جتنے پرسپیکٹیوز ہیں ہمارے ساتھ آن بورڈ رکھیں گی. بہت خوش آمدید, وارم ویلکم ٹو یو. اور دانیال چودھری صاحب شارٹلی ہمارے ساتھ ہوں گے ناظرین, پی ایم ایل این کے اسٹالورٹ اور پارلیمانی سیکریٹری برائے اطلاعات و نشریات. نندلیس محمد زبیر صاحب آپ سے بات کا آغاز کرتی ہوں. یہ تو بہرحال چونکہ آپ ایک بڑے لرنڈ اوپینین ہیں معیشت پر, تو کیا آپ کی بہرحال ہم نے جو اس پہ گورنمنٹ کے اوپر آپ کہہ رہے ہیں اور 2022 کے کمپیریزن میں آپ نے آج بھی ٹویٹ کر کے ایک موازنہ کیا ہے کہ وہ سبسڈی کو کیوں کرٹیسائز کیا گیا تھا, اور آئرونیکلی وہ جو کرٹیسزم تھا وہ پی ایم ایل این کی ہی طرف سے آتا تھا, جس میں اس وقت بھی آپ اس میں شامل ہی تھے پی ایم ایل این میں. بٹ دوسرا سوال یہ بھی تو ہے کہ آئی ایم ایف اس دفعہ واضح طور پر آن بورڈ ہے, جو کہ اس دفعہ بالکل آئی ایم ایف جو ہے کھل کر کہہ رہا تھا کہ ہم سے تو وعدہ خلافی کی ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ جب عمران خان نے فیبری 2022 میں 10 روپے کم کیے, 10 روپے کی سبسڈی دی تھی, 10 روپے کی. کل آپ نے دیکھا جب وزیر اعظم صاحب نے دی, اور پچھلے ہفتے بھی وہ تقریباً 100 روپے سے بھی زیادہ اوپر ہو گئی ہے. اس وقت بھی میں نے بالکل, میرا پوزیشن یہی تھا اور میرے کولیگز بھی جانتے ہیں, کیونکہ ہی واز فیسنگ اے پاسبل ووٹ آف نو کانفیڈنس, عمران خان. اور میں یہ کہہ رہا تھا کہ یہ ایک پولیٹیکل ڈیسیجن ہے, اور کوئی بھی وزیر اعظم اس صورت میں ہوتا ہے وہ اپنے وزیر خزانہ کو کہتا بھائی آئی ایم فیسنگ اے ووٹ آف نو کانفیڈنس. اس وقت اگر میں عوام کے اوپر بوجھ ڈالوں گا تو مجھے کم سے کم عوام کی طرف سے تو سپورٹ حاصل ہونی چاہیے. یہ سب کرتے ہیں, سارے وزیر اعظم, کوئی بھی صدر ہوتا. یہ میرا اس وقت بھی موقف تھا. بہرحال انہوں نے یہ کیا تھا, اور کوئی آئی ایم ایف ادھر ادھر نہیں بھاگا تھا. یہ بالکل غلط بات ہے, اور میں اس کا پہلے بھی پروف دے چکا ہوں. اس سے پہلے کی جو قسط تھی آئی ایم ایف پروگرام میں تھا پاکستان, فیبری کے فرسٹ ویک میں آئی ایم ایف سے قسط آ چکی تھی, ٹھیک ہے. سپتمبر کے فرسٹ ویک میں دوسری قسط, اس کے بعد والی قسط آنی تھی, اس کے بعد والی قسط آئی 2022 میں. مفتاح اسماعیل فائنینس منسٹر تھے, آئی ایم ایف کے بورڈ نے اپروو کیا. بالکل مشکلات تھیں جو مفتاح اسماعیل کو فیس کرنی پڑیں یا شہباز شریف کو فیس کرنی پڑیں, یہ کنونس کرنے میں کہ پاکستان سیریس ہے آئی ایم ایف پروگرام کو آگے لے کے جانے. یہ ہمیشہ ہوتا رہتا ہے, کوئی ایسی انہونی بات نہیں ہے. لیکن اس کو لے کے انہوں نے اس کے بعد ہوا یہ کہ جسٹ ٹو کمپلیٹ دا پروسیس کے سپتمبر فرسٹ ویک میں جب آئی ایم ایف کی قسط مل گئی تھی, وچ مینز آئی ایم ایف واز آن بورڈ, 2022 کی بات کر رہا ہوں, تو اس کے بعد چینج ہو گئے, اسحاق ڈار صاحب بن گئے وزیر خزانہ. اور اسحاق ڈار صاحب نے آئی ایم ایف کو یہاں سے بھگا دیا. دیٹ از پبلک نالج, پبلکلی بھی انہوں نے انٹرویوز میں کہا کہ آئی ڈونٹ کیئر اے ڈیم, اور چلے جائیں. سو سپتمبر سے لے کے مئی تک آئی ایم ایف واز ناٹ آن بورڈ, اور پاکستان کی حالت خراب ہوتی چلی گئی. اور ہمارے جو ریزروز تھے جو کہ فیبری 2022 میں 16.8 بلین ڈالرز تھے, وہ گر کے 2.9 بلین ڈالرز رہ گئے تھے مئی 2023 میں, اس کے 1.25 سال کے بعد, جب پی ڈی ایم کی حکومت آنے کے 1.25 سال کے بعد. اینڈ دین پرائم منسٹر شہباز شریف ہیڈ ٹو ان ایمرجنسی ریچ آؤٹ ٹو دی مینیجنگ ڈائریکٹر آف آئی ایم ایف, اور ان سے ریکویسٹ کی. تو پرانا پروگرام ختم ہو گیا, وہ ختم ہوا اسحاق ڈار کے انڈر, پی ڈی ایم کی حکومت کے انڈر, اور نیا ایک 9 مہینے کا پلان ہوا. اور نہیں, اسحاق ڈار صاحب تھے نا, اسحاق ڈار صاحب ہی تھے وہ تو, لیکن اس کو ارینج کیا تھا بیکاز پاکستان کے پاس آپشن کوئی نہیں تھا. سو ایک ایمرجنسی میں 9 مہینے کے لیے شہباز شریف نے نیگوشیٹ کیا, اور اتنے خراب ریویوز تھے کہ بلاول نے, چونکہ شرمیلا موجود ہے, میں ان کو یاد دلا دوں بیفور وہ تعریف کریں اسحاق ڈار صاحب کی. بلاول فورن منسٹر تھے, اور جب پی ڈی ایم کی حکومت جب ختم ہوئی ہے تو انہوں نے کہا تھا نو مور اسحاق ڈار, we will not accept him as the finance minister if the ruling coalition comes back in power. تو یہ ایک ہسٹری ہے, اس کو یاد کرنا چاہیے. اور وہ بھی میں آپ کو یاد دلاتا ہوں, کیونکہ سوری آپ کا تھوڑا سا زیادہ ٹائم لے رہا ہوں, کیونکہ یہ ہسٹوریکل کانٹیکس ہے. فیبری کے اینڈ میں عمران خان نے سبسڈی دی, اور یہ ایک حقیقت ہے.
لیکن جب اپریل کی 12 تاریخ کو شہباز شریف حکومت میں آئے, اس کے 2 مہینے کے بعد ووٹ آف نو کانفیڈنس کے فوراً بعد, the first decision that he took, the first decision, and there are several witnesses, کہ اپریل کی جو مڈ میں جو پرائس بڑھنی تھی وہ انہوں نے نہیں بڑھائی. ہاں ایسے ہی ہے. ٹھیک ہے, سبسڈی دی. اپریل کے اینڈ میں انہوں نے نہیں پرائس بڑھائی, سبسڈی دی. مئی کے مڈ میں انہوں نے نہیں پرائس بڑھائی, سبسڈی دی. لیکن اس کو لے کے جو فیبری کی ایک سبسڈی کو لے کے انہوں نے کہا کہ پاکستان میں جو تباہی ہوئی معیشت کی, وہ عمران خان کا جو فیصلہ تھا اس کی وجہ سے ہوئی. یہ میں نے آپ کو پورا زبیر صاحب صرف باقی آپ کے ناظرین جو بھی یہ ایک اور نقطے کا ایک پوائنٹر کا ایک پلیز جواب فرما دیں. کیا یہ بات غلط نہیں ہے, کیونکہ اس وقت کہتے تھے بارودی سرنگیں بچھائی گئیں, آپ نے فرمایا کہ اس وقت پی ایم ایل این میں ہونے کے باوجود بھی آپ کا یہ خیال تھا کہ کوئی غلط کام نہیں کیا عمران خان صاحب نے, اگر کوئی بھی اور پی ایم ہوتا وہ یہی کرتا جس کے اوپر نو کانفیڈنس کی تلوار لٹک رہی ہوتی, رائٹ؟ بٹ انہوں نے کہا کہ بارودی سرنگیں بچھائی. اور آئی ریکال کہ ایک سٹیٹمنٹ آئی تھی آئی ایم ایف کی جس میں انہوں نے لکھا تھا کہ ہمارے ساتھ کمٹمنٹ آنر نہیں کی. پلیز گو اہیڈ. ایبسولوٹلی دیکھیں, اکنامک پوائنٹ آف ویو سے دیٹ ڈیسیژن واز رانگ. جیسے اکنامک پوائنٹ آف ویو سے کل کا ڈیسیژن شہباز شریف کا غلط ہے اگر آپ پیور اکنامک پوائنٹ آف ویو سے کریں. لیکن آپ جب پولیٹیکل ایسپیکٹ, جب ایک پولیٹیکل گورنمنٹ ہوتی ہے تو اس کو اس کے ساتھ پولیٹکس بھی دیکھنی پڑتی ہے کہ اس وقت ہماری سچویشن کیا ہے. آئی مین ایک حکومت ہے, وہ ان کا تختہ الٹنے والا ہے اور وہ اس وقت پولیٹیکل ڈیسیشن نہیں لیں گے. I mean that's all I'm saying. یہ میری اپنی assumption ہے. میں نے شوکت ترین سے نہیں پوچھا کہ شوکت ترین صاحب جب وہاں گئے عمران خان کے پاس تو ان کو کیا کہا عمران نے. یہی کہا ہوگا او بھائی ہماری حکومت کا تختہ ہو رہا ہے, ابھی ویٹ کر لیں, اگر ہم سروائیو کر جاتے ہیں تو then we can go and convince IMF. That's all. اور IMF کے ساتھ ہمیشہ ایشوز ہوتے ہیں, ایسی کب ہوا کہ نہیں ہے. ہم اپنے جو ٹارگٹس ہوتے ہیں وہ نہیں میٹ کر سکتے. ابھی سٹاف لیول ایگریمنٹ تھوڑے عرصے پہلے نہیں ہو سکا تھا. پاکستان نے کچھ چیزیں تھی جو نہیں کی ہوئی, اب ہم نے ان کو کنونس کر لیا ہے اور جس کی وجہ سے سٹاف لیول ایگریمنٹ ہو گیا, which is a good thing. ویری فیئر. دانیال صاحب ویلکم. آپ کو میں ویسے فارملی ویلکم کر چکی ہوں, بٹ ناؤ سنس یو آر آن بورڈ ود اس, آپ ہیں, آئی تھنک ہمیں آڈیو بھی مل رہی ہے. ایم این اے پاکستان مسلم لیگ نون اینڈ مطلب بہت ایک دیرینہ ساتھی ہیں, پی ایم ایل این کے پارلیمانی سیکریٹری بھی ہیں فار انفارمیشن اینڈ براڈ کاسٹنگ. بٹ دانیال صاحب ابھی آپ نے زبیر صاحب کو اوور ہیئر کیا. زبیر صاحب نے یہی بات فرمائی کہ جو آپ اس وقت کا ڈیسیشن تھا, یہ ایک بڑا موازنہ بنا ہوا ہے کہ حلال سبسڈی جو آج کل آپ فرما رہے ہیں کہ حلال ہے, اور 2022 میں آپ فرماتے تھے کہ وہ حرام سبسڈی تھی جب خان صاحب نے دی تھی. اور زبیر صاحب نے یہ بھی پن پوائنٹ کیا کہ اگر کوئی بھی اور دوسرا پی ایم ہوتا جس کی حکومت جانے کو ہوتی تو وہ یہی کرتا سیاسی طور پر. بے شک ابھی بھی آپ لوگوں نے جو کیا ہے وہ ابھی بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ اکنامک ویو پوائنٹ سے آج کا بھی جو سبسڈی کا فیصلہ ہے پیٹرول پر وہ غلط ہے, لیکن پولیٹیکلی یہ اچھا فیصلہ ہے, اس کی تعریف ہو رہی ہے آپ کے لیے. تو یہ پھر آپ اب یہی تقاضا, یہی پیمانہ آپ اپنے مخالفین کے لیے کیوں نہیں رکھتے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو مونا فار ہیونگ می آن دا شو. اچھا میں مونا اگر دو باتیں خالی کریں کہ اگر جو زبیر صاحب تو میرے بڑے بھائی بھی ہیں اور ان سے زیادہ کس کو نالج ہے, لیکن میں اگر آپ کی اور سننے والوں کی یادداشت رینیو کروں تو دیکھیں جب ہم نے حکومت آئی تھی نا ہمارے پاس, تو انٹرم سیٹ اپ میں, ایک انٹرم سیٹ اپ میں تھا, وی ور ناٹ دا مین کی پلیئر بٹ وی ور ان دیٹ سیٹ اپ. وہاں یہ بات کی جا رہی تھی کہ آپ کا کوئی حکومت گورنمنٹ لینے کے لیے تیار نہیں تھی, کیونکہ سب کو پتا تھا, اور سب ایون انکلوڈنگ زبیر صاحب, وہ ایک ٹائم لائن دے رہے تھے. وہ دے رہے تھے 24 گھنٹے, 48 گھنٹے, 72 گھنٹے میں پاکستان ڈیفالٹ ہو جائے گا. اف یو ٹرائی ٹو گیٹ آؤٹ دا کلپس تو آپ کو ایسے زبیر صاحب جیسے اور بہت سینئر لوگوں کے کلپس ملیں گے جہاں لوگ یہ بھی کہہ رہے تھے کہ ملک دیوالیہ ڈیفالٹ ہو چکا ہے اور بھی خالی اناؤنس کرنا ہے, اناؤنسمنٹ رہ گئی ہے. یہ ملک لہو لہان ملا تھا ہمیں, وہ چاہے جو مرضی پالیسیز کی بات کریں. دہشت گردی کا لہر تھی, آپ نے انٹرنیشنل آئسولیشن میں تھے, کوئی ملک آپ سے بات کرنے کے لیے تیار نہیں تھا, سی پیک ہالٹ پہ تھا, پاکستان کی ریکگنیشن سوائے ایک دہشت گرد ملک کے علاوہ کوئی ریکگنیشن نہیں تھی, کوئی ملک آپ کے ساتھ بات نہیں کر رہا تھا. یہ گاڑی ہمیں وہاں سے ملی, لہو لہان ملک ملا, لہو لہان جس کے اوپر 100 سے زیادہ وار تھے, اینڈ اٹ واز بلیڈنگ ٹو ڈیتھ, اینڈ the hours were limited, 24, 42, 70 گھنٹے کی بات ہو رہی تھی. وہاں سے ہم نے اس پہ مرہم رکھی, ہم نے اس کو واپس اس قابل کیا کہ چل سکے, اس کو واپس اس قابل کیا کہ بساکیوں کو ہٹا سکے, اور پھر اس قابل کیا کہ بھاگ کے ٹیک آف پوزیشن کے اوپر جائے.
I don't want to go into figures and numbers because the people who are listening to us probably would not understand a lot of those things. लेकिन what they will understand कि भाई कि आपका ये वो मुल्क जो बसातियों से हमें मिला, जिसकी कोई हुकूमत लेने के लिए तैयार नहीं थी, हमने कठिन फैसले किए, सख्त फैसले किए, मुश्किल फैसले किए. इसलिए हमारी जो एलाइड पार्टीज हैं, शर्मिला साहिबा की जमात और जमातें जो हैं, वो हमसे नाला भी रही और अभी भी हैं और रोज होती हैं. लेकिन उन सख्त फैसलों की वजह से आज पाकिस्तान की सबसे बड़ी जीत ये है कि पाकिस्तान डिफॉल्ट नहीं हुआ. आज सबसे बड़ी जीत ये है कि हम ये बात कर रहे हैं कि हमारी जो ग्रोथ की फिगर है ये इतने इशारिया कम है या इतने इशारिया ज़्यादा है. हमारी कामयाबी की दास्तान ये है कि जो मुल्क हमें रिकगनाइज करने के लिए तैयार नहीं थे, वो आज पाकिस्तान के साथ नेगोशिएट बैठ कर ट्रेड डील्स साइन कर रहे हैं. हमारी कामयाबी ये है कि वो मुल्क जहाँ पाकिस्तान की लेबर या पाकिस्तान के लोगों को वापस भेज रहे थे, आज वो वहाँ हमारा लोग बैठे हैं और हमारी फॉरेन रेमिटेंस हर आने वाले दौर में बेहतर हो रही है. इसमें हम ना भूलें कि वो टाइम भी था जिसमें था जलाओ गहराओ आग लगा दो. हम 9 मई और 10 मई को भी ना भूलें. हम ये भी ना भूलें कि जहां लोगों ने कहा था कि एक जमात के लीडर ने ये भी कहा था, जो आज पाकिस्तानी बहुत बन रहे हैं, कि अपने सर पे अपने बच्चों को कहा था कि लोगों के अपने बच्चे मैकडॉनल्ड्स और KFC और लंदन बैठे और लोगों को बच्चों को कहा था कि सर पे कफन बांध कर आओ. वो भी था, वो टाइम भी था जब IMF को ये ललकारते थे, खड़े होकर कहते थे IMF तुमने इनके साथ नेगोशिएट किया, डील की, इनके साथ आकर बैठे भी तो हम तुम पाकिस्तान को बंद कर देंगे, आग लगा देंगे और 1 रुपया भी वापस नहीं करेंगे. यहां से दास्तान शुरू होती है. और वो तो बात की बात थी वैसे, वो कहते हैं दानियाल साहब के, क्योंकि जो IMF के साइन कर रहे हैं, जुबैर साहब इज ऑल इन स्माइल्स. मैं पूछूंगी और आप स्टेट लेवल का एक एग्रीमेंट साइन करके अब आप आगे जा रहे हैं. मैं देखें आज जो पाकिस्तान जिस पोजीशन के ऊपर है ना, पाकिस्तान एक बड़ी स्ट्रेटेजिक पोजीशन के ऊपर आज प्लेस करता है. हमें इंटरनेशनली जो आइसोलेशन था हम उससे निकल के पाकिस्तान ने अपना लोया मनवाया. जब आपने इंडिया को साथ जहाज गिराए, आपने अपना लोया मनवाया. राइट, वो एक अलग बहरहाल कॉन्टेक्स्ट है, लेकिन वो यकीनन डॉलर खड़ा है, छलांगे नहीं मार रहा. 150 रुपया, 200 रुपया, 300 रुपया. जो भी बिजनेसमैन और इन्वेस्टमेंट करता है वो अपनी उस मुल्क में करता है जहां कोई आपकी कंसिस्टेंसी हो, वो अच्छी हो बुरी हो, कंसिस्टेंसी हो. पाकिस्तान कंसिस्टेंट है और हर आने वाले दिन में एक सीढ़ी चल के आगे बढ़ रहा है. करेक्ट पॉइंट वेट में आई टेक इट अक्रॉस जाहिर है. ये तो फिर हम एक IR या खारजा उमूर पर भी अच्छी माना. एक सेकंड खाली लास्ट 10 सेकंड्स. अच्छी और बुरी सब्सिडी कोई चीज नहीं होती, लेकिन अगर आप ये सब्सिडी ना देते तो जिस तरह इंडिया में आज हंगामे हो रहे हैं, बलूचिस्तान में, बांग्लादेश में हंगामे हो रहे हैं, पाकिस्तान में भी वही हाल होता. तो PDL कम कर देते. एक दूसरा तरीकाकार ये भी था दानियाल साहब, और मैं आपकी तरफ आती हूँ. ये एक अलग चूंकि पहलू है मैनेजमेंट है कि हम अपना यू कुड हैव ब्रॉट डाउन द PDL लेवी, कम कर देते आप 105 रुपए फी लीटर से, या इस तरह से आप कुछ और कोई वहां पर जा सकते थे. मैं बहरहाल ये शर्मिला साहिबा भी बड़ी वो वेल वर्स्ड है मईशत से. देखिए मैं क्लास का टीचर हूं, मुझे बात बताएं मौना, मैं क्लास का टीचर हूं ना, तो मैंने बच्चे के नंबर किस तरह अच्छे लेके आने हैं, इट इज माय जॉब. एंड इन द एंड what will matter is the result. ये आप मुझे तरीका तो कोई नहीं बताएगा कि आपने इसको रट्टा क्यों मरवाया या आपने इसको दूसरा कॉन्सेप्ट क्यों एक्सप्लेन किया. आपका ताल्लुक है बच्चे के नंबर के, तो इंशाल्लाह नंबर बेहतर हो रहे हैं, नंबर बेहतर होंगे और आपको नजर आएगा इसी तरह चीजें बेहतर होती जाएंगी. और इंशाल्लाह पाकिस्तान में अभी बड़ी इन्वेस्टमेंट आनी है पाकिस्तान के लिए, वो भी एवेन्यूज खुलेंगे. आपकी सोच है, आपने एक दिलचस्प मिसाल दे दी है इंशाल्लाह कुछ दिनों में ये सारी चीजें आ रही हैं. एक पूरा पैकेज हम लेके ऊपर आ रहे हैं, हम इंडस्ट्रीज के पूरा पैकेज लेके आ रहे हैं. क्लास के प्रिंसिपल को ये नहीं बताया जाता कि किस तरीके से आपने ऑपरेट करना है. लेकिन अहमद साहब, क्लास के प्रिंसिपल को ये नहीं बताया जाता, स्कूल के प्रिंसिपल को, सॉरी क्लास का तो नहीं होता कोई, कि किस तरह से लेकर चलना है. लेकिन रिजल्ट मैटर्स और आउटपुट अच्छा होगा, वो यही फरमा रहे हैं. तो आप अच्छे आउटपुट के लिए क्या आप कोशा नहीं है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. देखिए दानियाल साहब ने जिस अंदाज में ये सारा एक माजी का किस्सा सुनाया है, सिवाय इसके कि ये कहा जाए इनके मुतालिक कि ये अच्छे जो होते थे ना कि ज़माने में किस्सा गो होते थे, ये किस्सा गोई का फ़न शायद कुछ सीख चुके हैं, वरना सारी बातें इन्होंने फैब्रिकेट और गलत की हैं. मैं आपको ये बताऊं 2021 के अंदर, जिसको ये कह रहे हैं कि दिवालिया निकल रहा था, बुरे हाल हो रहे थे, 2021 में पाकिस्तान का जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व थे वो एवर हाईएस्ट थे. पाकिस्तान की तारीख में अभी आज तक भी इतने नहीं हुए. वो टचिंग 28 बिलियन डॉलर 2021 के अंदर. पाकिस्तान के एक्सपोर्ट्स 2021 के अंदर एवर हाईएस्ट 37 बिलियन डॉलर.
ये चेक कर लें जो ये बात कर रहे हैं। और उसके बाद ये आके जिस वक्त आके ये हुकूमत ले रहे हैं 22 में, और हुकूमत लेने के बाद आप देखिए कि 1 साल के अंदर, जैसे अभी ज़ुबैर साहब ने भी ये बात बताई है आपको, और जो हकीकत भी है, 1 साल में इंसान अगर खाने भी लगे तो मेरे ख्याल में वो हजम नहीं कर सकता। इतनी बड़ी $15 बिलियन से ये ले रहे हैं, और जिस वक्त ये पीडीएम 2023 के अंदर वो इनके पास 2 बिलियन से भी कम रह गए थे। बाकी वो कहाँ गए पैसे? लूट में था। जो बाजार लूट के ये कहते हैं ना कि ये दुनिया में मशहूर था कि पाकिस्तान जो है वो एक दहशतगर्द मुल्क है। उसके बाद दहशतगर्द हुकूमत आ गई, जिसने अनइलेक्टेड होने के बावजूद उसने ऐसा कब्जा किया, और पीछे एक एस्टेब्लिशमेंट थी और ये हुकूमत थी, कोई रोकने वाला ही कोई नहीं था। मसलन कहने लगे, आए जिस दिन ओथ लिया इन्होंने एज प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इस इलेक्शन के बाद, तो कहने लगे कि मईशत बड़ी खराब है, मैं तो जी बिल्कुल बगैर तनख्वाह के काम करूंगा। 1 महीने के बाद बड़ा शोर पड़ गया IPP वालों का कि जनाब ये तो बगैर 1 यूनिट बिजली दिए ये अरबों रुपए ले रहे हैं। जब उसकी डिटेल आई सामने तो पता लगा इनके दोनों साहबजादे जो हैं वो अरबों रुपए ले चुके हैं बगैर एक यूनिट बिजली दिए पाकिस्तान से। और उसके बाद उससे पहले आप सुनिए, जब ये PDM के प्राइम मिनिस्टर थे, इन्होंने देखा कि जिस तरह इमरान खान ने वो उस कोविड के ज़माने में गरीब लोगों में पैसे तकसीम किए थे, इन्होंने आटा तकसीम किया, और इन्हीं के अपने नून लीग के एक्स प्राइम मिनिस्टर शाहिद खाकान अब्बासी टेलीविजन के ऊपर आकर उन्होंने कहा जी, आटे के हवाले से शहबाज शरीफ साहब ने जो ये आटा बांटा है, आटे का हवाले 10 बिलियन का इसमें हेरफेर हो गया। ये जो आपने एक जाहिर है, दिस इज आल्सो डायरेक्ट एलिगेशन ऑन प्राइम मिनिस्टर फैमिली। दानियाल साहब वैसे नाम में सर हिला रहे थे, मैं खैर उनकी तरफ ले जाऊंगी। ये बहुत मतलब सीरियस एलिगेशन है। बहुत सारी अभी और हैं, अभी तो आप आई एम श्योर और हैं जी, जी आई एम श्योर और हैं। लगूं तो ये तो लिस्ट बड़ी लंबी है जी, मुझे यकीन है आपके पास यकीनन आपका होमवर्क होगा। ये देखिए इस वजह से अब आपको मैं बता दूं, एक सिर्फ इतनी बात सिर्फ यहां से जस्टिफिकेशन समझ आ जाती है कि जुडिशरी को कमजोर और नकारा क्यों किया गया, कि कोई पूछने वाला ना हो कि तुम कितना खा गए हो, ये पैसा कहाँ गया, नेशनल एक्सचेकर से ये गबन कहाँ चला कर गया, पेट इनके भर गए हैं। बहुत अहम आपने चूंकि कुछ डायरेक्ट पिन पॉइंटेड आपने बातें गिनवाई हैं अहमद अवैस साहब, और वो बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है। शायद खाकान साहब ने उस पर्टिकुलर स्कैंडल पे ये बयान भी दिया था। लेकिन शर्मिला साहिबा, आप चूंकि मैं अब आई कंसिडर यू कि आप यू आर नीदर, यू आर आई थिंक ऑपोजिशन एंड गवर्नमेंट बोथ, राइट? आपको हम इस पर्सपेक्टिव से देख सकते हैं कि क्या ये बातें दुरुस्त हैं? दानियाल साहब ने भी अभी आपके हवाले से कि मेंशन करते हुए एक पासिंग में एक कमेंट किया कि इसी वजह से मुश्किल फैसले लिए। उस वक्त भी आप लोग भी बतौर इत्तेहादी नाराज हो गए थे और आज भी नाराज हैं इन्हीं मुश्किल कठिन फैसलों से। और अभी भी आई एम श्योर आप पेट्रोल के ऊपर पीपल्स पार्टी ने कई मरतबा तनकीद की है। अभी एक पेट्रोल का फैसला मैंने अभी नहीं बताया आपको, इसमें कोई दो राय नहीं है कि मैं आती हूँ सर उस पे भी बिल्कुल हुकूमत ले रही है जी जी मोना, इसमें कोई दो राय नहीं है कि जो फैसले हुकूमत इस वक्त बिलखुसूस ले रही है और जो माजी में चंद एक फैसले होते आए हैं वो आइडियली पीपल्स पार्टी उसको सपोर्ट नहीं करती। वो इस वजह से क्योंकि ये बराह रास्त आवाम को अफेक्ट करते हैं। आवाम को किस तरीके से अफेक्ट करते हैं? जब आप टैक्सेशन का नेट नहीं बढ़ाते और मजीद बोझ उन्हीं सैलरी क्लास पर डालते रहते हैं और उनको रिलीफ नहीं देते, तो आपके मुल्क में एक तो ब्रेन ड्रेन होता है, प्रोफेशनल्स जो हैं और जो तनख्वाहदार तबका है वो फिर बाहर अपॉर्चुनिटीज देखता है, और ये वो प्रोफेशनल लोग हैं जो अपना गुजर बसर करते हैं तनख्वाह में। IT प्रोफेशनल्स आ जाते हैं, डॉक्टर्स आ जाते हैं, इंजीनियर्स आ जाते हैं, ये तबका है, स्किल्ड एंड सेमी स्किल्ड लेबर, ये आपके मुल्क से जा रहे हैं। और ये शर्मिला साहब, बैक योर पार्डन, मुझे अर्थ आवर की इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट के लिए ब्रेक भी लेनी पड़ रही है, तो वील गेट बैक टू दिस। नाज़रीन स्टे विद अस, वापस आते हैं। वेलकम बैक नाजरीन। शर्मिला साहिबा, माजरत के साथ आई हैड टू कट यू, आप प्लीज गो अहेड, आप बताएं, आप कोई पिन पॉइंटेड चीज भी फरमाएं कि आप क्या कहेंगी कि ये करें क्या इस हालात में? बिकॉज डेल से कि हम तो सब कर रहे हैं जो हमें करना चाहिए, 2 हफ्ते तक हमने इस इजाफे को एब्जॉर्ब किया है।
دیکھیں مونا، آپشنز تو اس وقت بہت لمیٹڈ ہیں، نہ صرف پاکستان کے لیے بلکہ دیگر ممالک کے لیے، کیونکہ جو سچویشن ہے دیٹ کین اگین ایسکیلیٹ انٹو سم تھنگ مور ڈینجرس اور سم تھنگ وچ کین ایکچولی اسپیرل آؤٹ آف کنٹرول. اور چونکہ حالات اس وقت کوئی بہتری کی جانب جاتے ہوئے نظر تو نہیں آ رہے، کیونکہ پاکستان کوششیں کر رہا ہے، ترکیہ ہے، ایجپٹ ہے، یہ ممالک ہیں جو کوشش کر رہے ہیں کہ کس طریقے سے کوئی میڈیشن ہو جائے، لیکن اس وقت تک کوئی خاطر خواہ ایم شور ہم سب یہ چاہتے ہیں کہ معاملات بہتری کی جانب جائیں، اور ہماری کوششیں بھی یہی ہیں، لیکن ایز آف ٹوڈے ایز وی اسپیک کوئی کچھ سبسٹینشل نہیں ہے، ٹینجیبل درست چیز ہمیں سامنے فرما رہی نظر ہیں آپ. نہیں جی. آ رہی. اب جہاں تک بات رہی ہے کہ عوام کو ریلیف کس طریقے سے دیا جائے، دیکھیے ایک تو بہت بڑا جھٹکا لگا جس دن 55 روپے لیٹر بڑھایا گیا راتوں رات. اینڈ آئی ڈونٹ نو وہ ڈیسیشن کیا ہیسٹی ڈیسیشن تھا یا بہت زیادہ تھا، اسٹیگر کر کے شاید کیا جاتا تو بھی تکلیف ہوتی، لیکن شاید اتنی تکلیف نہ ہوتی، کیونکہ پاکستان کی تاریخ میں یک دم راتوں رات ایک وقت میں اتنا بڑا انکریز ہم نے کبھی نہیں دیکھا، اور عوام کو ہائیسٹ بہت ایور بڑا جھٹکا انکریز لگا. ان اے سنگل گو، اور اس یہ کے بات جو صحیح ہے. ان سنگل گو، اور شاید بے شک اس کے بعد پرائم منسٹر صاحب 2 دفعہ قوم سے خطاب کر چکے ہیں اور کہہ چکے ہیں کہ جی مجھے کہا گیا کہ مزید پیسے بڑھائیں لیکن میں نہیں بڑھا رہا، لیکن چوائس بھی نہیں ہے ان کے پاس. اگر یہ پیسے بڑھاتے ہیں تو مجھے نہیں پتا کہ یہ عوام کیا کرے گی. آئی ہیو نو آئیڈیا، کیونکہ لوگ کریکٹ، سڑکوں پہ یہ نکل بات آئیں گے. صحیح ہے. اس وقت بھی مونا اگر آپ دیکھیں، اور میرے سارے جتنے مہمان ہیں آپ کے اس بات سے اگری کریں گے کہ لوگوں کے لیے گزر بسر کرنا بہت مشکل ہو گیا ہے. اجیرن ہو اور گیا. یہ جو پیسے 55 روپے لیٹر جو بڑھایا بھی، اس سے پہلے بھی معاملات مشکل تھے، اور اس کے بعد جو اب ایک دور دراز جو امپلیکیشنز اس کے ہوں گے وہ بہت عرصے تک ہوں گے، کیونکہ یہ ایک نہیں ہے کہ آپ نے راتوں رات ایک 55 روپے لیٹر بڑھا دیا بات وہاں ختم ہو گئی. پیٹرول مہنگا ہو گیا، پیٹرول اچھا، مہنگا نہیں ہوا، آپ ایک کے اور کچن کے اسی ایکسپنسز کنٹینیوٹی میں مہنگے ہو ایک گئے، اہم بات ہے آپ کی شرمیلا صاحبہ. ٹرانسپورٹیشن مہنگی ہو گئی، آپ کے بچوں کی تعلیم مہنگی ہو گئی، ہر چیز، آپ کی میڈیکل کریکٹ، ایکسپنسز ہر بڑھ چیز گئے، کا اس پہ ایک ہر ٹرکل چیز. ڈاؤن ہے. یہ اور شرمیلا صاحبہ کس ایک اور طریقے بات سے آپ اس فرما کو دیں. عوام کو ریلیف دیں گے کہ یہ دس از بیونڈ می. عارف حبیب صاحب نے وہ جو پرائیویٹائزیشن ہوئی ہے پی آئی اے کی، انہوں نے بھی ایک بڑا الارمنگ بیان دے دیا ہے دی ادر ڈے. انہوں نے کہا ہے ان نرخوں میں پی آئی اے کو چلانا ایز این ایئر لائن امپاسبل ہے. تو یہ بھی ایک الارمنگ بیان ہے، چونکہ مجھے یاد پڑتا ہے پی آئی اے کی پرائیویٹائزیشن پہ پہلے ہی آپ کو بڑے شدید تحفظات تھے. دیکھیے پی آئی کی پرائیویٹائزیشن سے مونا ملا تو کچھ نہیں نا گورنمنٹ کو، صرف 10 بلین 10 ارب روپے ملے ہیں. باقی جو 125 ارب روپے ہیں وہ تو انہوں نے کہا ہے جو بائرز ہیں کہ جی وہ ہم وقتاً فوقتاً اگلے 3 سے 5 سالوں کے اندر اس کو ری انویسٹ کریں گے. تو گورنمنٹ کی کٹی میں تو 10 ارب روپے آئے، اور وہ جو پی آئی اے کا جو خسارہ تھا جو ایک کمپنی بنا کے اس میں ڈال دیا گیا تھا وہ اس کو بھی پورا نہیں کر پا رہا ہے. لیکن چلے حکومت کے سر سے ایک بہت بڑا بوجھ چلا گیا، کیونکہ اگین پی آئی اے واز بلیڈنگ اینڈ واز بلیڈنگ دا ٹریجری، تو وہ آپ نے دے دیا. لیکن بات یہ ہے کہ ظاہری بات ہے کہ جب فیول کی کاسٹ بڑھ جائے گی تو ٹکٹس بھی بڑھ جائیں گے. اب ٹکٹس بڑھ جائیں گے تو ایئر ٹریول مہنگی ہو جائے گی. اب بات یہ ہے کہ آپٹکس میٹر، آپٹکس ریئلی میٹر. جب آپ عوام کو کہتے ہیں نا کہ کمر باندھ لیں اور جناب اور کس لیں اور قربانی دیں، چلیں ہم پارلیمنٹیرین سے آپ نے 20% تنخواہیں لے لی، منسٹر سے 2 مہینے کی تنخواہیں لے لی، بٹ دیٹ از ناٹ انف. بیوروکریٹ سے آپ نے صرف 2 دن کی تنخواہیں کاٹی ان کی. بات یہ ہے کہ یہ پیسہ کتنا آپ بچا لیں گے، ہاؤ مچ منی ول یو سیو آن دس، اور یہ کس حد تک کہاں تک عوام کی ریلیف میں استعمال ہوگا، یہ ایک بہت بڑا سوال جائز سوال ہے، اور ڈو مور کا بھی گویا مطالبہ ہے. لیکن احمد صاحب آپ دیکھیے بات ہاں جی اس میں دیکھیے آئی ڈونٹ نو کہ گورنمنٹ کی اس وقت پالیسی کیا ہے، کیا کرنا چاہتی ہے. یہ جو آسٹیریٹی میجرز اب لیے ہیں یہ تو آئی تھنک پرماننٹلی ان پلیس ہونے چاہیے، کہ جی فورن ٹریول نہیں ہونا چاہیے، یا فیول جو فری کی ملتی ہے لوگوں کو اس میں کٹوتی کی جائے، کٹوتی کرنی جائے. ہاں، یہ تو اور جو بھی پالیسی ہے مطلب اگر روڈ میپ پہ آپ کو بطور اتحادی ابہام ہے تو یہ نہیں ہونا چاہیے. یہ بھی ایک اہم بات ہے. ایٹ لیسٹ دے شوڈ ہیو یو آن بورڈ کہ کیا ہے. بالکل ہے نا کہ کس طریقے سے آپ کیا سمجھتی ہیں مونا، کس طریقے سے ہم اس کو سپورٹ کریں. کوئی اینی بڈی ان دے تو ویسے بلاول صاحب بھی اور صدر زرداری بھی ہر میٹنگ میں ہوتے ہیں شرمیلا صاحبہ، تو یہ بات تو وہ ہوگی کہ وائی ڈو یو اسٹل کلیم دیٹ یو آر ناٹ آن بورڈ.
नहीं जी, देखिए ये जो 55 रुपए लीटर पैसे बढ़ाए थे, अगर पीपल्स पार्टी से कुछ मशावरत कर लेते, शायद हम थोड़ा बहुत कुछ मशवरा दे देते कि इस तरीके से नहीं करना चाहिए, कहीं और से कुछ नहीं कर लें, कुछ और कर लें, इतने पैसे करेक्ट। ना बढ़ाएं। लेकिन पीपल्स पार्टी को अक्सर जो इम्पोर्टेंट इश्यूज हैं उसके ऊपर ऑन बोर्ड नहीं लिया जाता, और पीपल्स पार्टी एहतजाज करती है, कभी वॉकआउट करती है, कभी नाराजगियां होती हैं, फिर ये आते हैं मनाने, फिर एक सिलसिला चलता है। तो इनका अपना एक तरीकेकार है सियासत का, जुबैर हुकूमत चलाने का, जो इनका ही तरीकेकार है। जुबैर एंड साहब, एंड वी आप नो इट, हमने पीडीएम के टाइम पे भी देखा, अभी भी हम बिल्कुल, ये देख रहे बात हैं, है, बस चला रहे आपने हैं। उस वक्त तो खैर खासी ज्यादा नाराजगी थी, बट जुबैर साहब ये आपने सारी एक बात एक बड़ी पेशेंटली तमाम के व्यूज तो आपने सुने हैं, और ये दानियाल साहब ने जो एक बात की और बहुत एक स्टार्क बात उन्होंने की कि उस वक्त ये हालात थे, बिल्कुल डिफॉल्ट के एक कगार पर हम खड़े थे, कोई गवर्नमेंट लेने को तैयार नहीं था। उन्होंने वो तो उल्टा ये क्लेम करते हैं हमने अपनी सियासत दाव पे लगाकर रियासत बचाई। जी, मैं एक तो पहले ये छोटी सी वजाहत कर दूं। शर्मिला ने कहा कि सर से बोझ उतर गया पीआईए को हमने प्राइवेटाइज करके, ये ऐसी बात नहीं। जो 650 बिलियन की लाइबिलिटीज़ थी वो हुकूमत ने अपने पास रखी है, और उस पर शर्मिला तकरीबन पाकिस्तान के इंटरेस्ट रेट जो आजकल है उसके हिसाब से 50 से 60 बिलियन रुपए हर साल हुकूमत को देने पड़ेंगे। ये उसी के बराबर है जितना आपको पहले हुकूमत लॉस होता था हुकूमत की। सो हुकूमत के लॉसेस में कोई कमी नहीं आएगी। आई एम जस्ट ट्राइंग टू क्लैरिफाई दिस पॉइंट। दूसरी बात ये है कि दानियाल ने कहा लहूला, देखिए मैं तो फिगर्स से बात करता हूँ और फिगर ही से बात करना ज़्यादा मुनासिब होता है। ये अच्छे वर्ड्स लगते हैं, लहू लहान मिली थी। अब अगर आप 16 बिलियन डॉलर को कहते हैं जो रिजर्व थे, उसको जब आपको मिला तो आप उसको लहू लहान कहते हैं, और जब आपका आखिरी महीना था, जब आप 16 महीने के बाद छोड़ के जा रहे थे, तो आपके 3 से 4 बिलियन डॉलर थे। तो लहू लहान आप किसको कहेंगे? डिफ़ॉल्ट के दहाने पर आप उस वक्त कहते हैं कि जब आपके जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स हों, जो सिर्फ स्टेट बैंक की मैं बात करूं, कमर्शियल बैंक की, कि आपके इंपोर्ट कवर कितना है। कि जाहिर सी बात है कि अगर आपके पास पैसे ही नहीं है तो आप इंपोर्ट ही नहीं कर सकेंगे, एंड देयरफॉर यू विल डिफ़ॉल्ट। या आपकी जो इंटरनेशनल ऑब्लिगेशंस हैं, जो आपने डेट रीपेमेंट करनी है, आईएमएफ के लोन वापस करना है, को बैंक के इंटरनेशनल बैंक से जो पैसे लिए हुए हैं डॉलर्स में वापस करने, उसकी पास आपके पास एबिलिटी है। तो 16 बिलियन में ज़्यादा अच्छी एबिलिटी है या 3 बिलियन में ज़्यादा मुश्किल होगी? इट इज़ वेरी सिंपल। ये गलत है क्या? मतलब उन्होंने कहा ट्रेड डील साइन हो रही है। सर, इज इट रॉन्ग कि उस वक्त हम डिफॉल्ट कर रहे थे? कहना बिल्कुल कैसे भाई, मैं नंबर्स बता रहा हूँ ना। जनवरी 30 क्योंकि उस वक्त तो चले पीएमएलएन के बारे में आप फरमा सकते हैं, मैं फिगर बता देता हूं, पार्टी महंगाई मुकाओ मैं फिगर बता देता हूं, आप जाके चेक कर लें। नहीं वो पॉलिटिक्स को छोड़ दे, मैं तो आपको फिगर बता रहा हूं। जनवरी एंड फरवरी बिगिनिंग 2022 द फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स ऑफ पाकिस्तान, आप स्टेट बैंक की वेबसाइट से जाके अभी चेक कर लें, 16.8 बिलियन डॉलर्स थे, जो कि बिल्कुल उवैस साहब ने कहा जो अभी तक नहीं आए हैं। 4 साल गुजरने के बाद दानियाल साहब मुसलसल तरदीद कर रहे हैं कितने आईएमएफ के लोन आके। अच्छा नहीं, मैं तो नंबर्स की बात कर रहा हूं। अगर वो कहते हैं कि ये 16.8 नहीं थे फरवरी के बिगनिंग 2022 में, तो वो मुझे बता दें, और वो ये भी बता दें कि मई 2023 में 3 बिलियन डॉलर से कम थे या नहीं थे। तो किस पर इन दोनों फिगर्स की तरदीद या तो करते हैं। उन्होंने कहा कि 2 से भी कम थे। जी, दूसरी बात ये है कि ये 2 बिलियन से भी कम थे। मैं बता दूं, नहीं सर, मेरे नंबर्स बिल्कुल सही होते हैं, 2.9 बिलियन थे। एनीवेज, मैं सिर्फ ये बता रहा हूं कि उन्होंने कहा ट्रेड डील्स, इन्वेस्टमेंट। व्हाट इज द मीनिंग ऑफ द वर्ड प्लंज्ड? द मीनिंग ऑफ द वर्ड प्लंज्ड के बिल्कुल बुरे हालत में गिर गए हैं इन्वेस्टमेंट, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। और ये वर्ड मेरा नहीं है प्लंज्ड, ये स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का और मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस पाकिस्तान का है। द फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट हैज प्लंज्ड। ओके, एंड लेट मी ऑल्सो टेल दानियाल, बड़े अदब के साथ, और ये मेरा छोटा भाई है और बहुत अच्छा है, लेकिन मैं सिर्फ ये कहूंगा जाके फिगर्स चेक कर लें। इस वक्त जो इन्वेस्टमेंट रेशियो है वो 51 ईयर्स का लोएस्ट है। इस वक्त जो अनएम्प्लॉयमेंट है वो हाईएस्ट एवर है। इस वक्त जो पॉवर्टी से नीचे लोग हैं, बाय द वे पॉवर्टी और अनएम्प्लॉयमेंट की तो गवर्नमेंट की अपनी फिगर्स हैं, एहसान इकबाल की अपनी रिपोर्ट्स हैं, मिनिस्ट्री ऑफ प्लानिंग की अपनी रिपोर्ट्स हैं। तो फिर ये भी अच्छा, ये भी एहसान इकबाल की रिपोर्ट में है कि 2015 के मुकाबले में आज रियल वेजेस कम है, इनकम हैज फॉलन। और सबसे अहम चीज, ये 4 साल हो जाएंगे ना जून में,
जब से पीडीएम जाए की हुए हुकूमत आई PTI थी के 2022 exit से को। लेकर 2026 तक, एवरेज जीडीपी ग्रोथ इज लेस देन 2% एंड एवरेज पॉपुलेशन इंक्रीज इज 2.6%. तो लोगों की हालत खराब होगी या अच्छी होगी? जितने आप के पॉपुलेशन इंक्रीज हो रहा है उससे अच्छा, आपकी एक कम एक growth और बड़ा होगी. अहम नुक्ता है इस पे कोई इन्वेस्टमेंट नहीं आ रही, कोई ट्रेड डील नहीं आ रही है. मुझे बता जुबैर दें, साहब, एक मुझे जुमला और बता दें, ये जो मुझे PDL बता के दें, हवाले से कौन बात सी है। ट्रेड डील हो रही है? जी जी PDL जी, कम जी, करना चाहिए इस वक्त, पूछें. सॉरी, पेट्रोलियम लेवी। देखें, ये जो अगर आप मेरे साथ स्पेसिफिकली आज का मैंने आपको ये बताया था कि उस वक्त इमरान खान ने जो फैसला किया था वो भी पॉलिटिकल था, आज भी पॉलिटिकल है. प्योर इकोनॉमिक्स के हिसाब से तो सब कहेंगे भाई आपको जितने, और सिर्फ इमरान खान ने फरवरी एंड में पॉलिटिकल फैसला नहीं किया था. अप्रैल मिड 2022 को जब शहबाज शरीफ वजीर आजम बन गए थे, उन्होंने भी सब्सिडी दी थी और उन्होंने भी ज्यादा दी, correct. सब्सिडी जी, दी ये थी. आपने पहले भी अप्रैल के फरमाई एंड है, याद आपको 2022 में करवाइए. फिर दानियाल सब्सिडी साहब। दी थी. मैं दूसरी बात ये जी दानियल साहब से जी जी, दानियाल साहब, मौना कैन यू डिनाई दीज फिगर्स प्लीज? मौना जुबैर साहब की मैं बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ, मेरे बड़े भाई भी हैं और बहुत प्यार है मेरा इनके साथ. लेकिन मैं आपको एक बात बताऊँ, ये जो बातें कर रहे हैं ना, ये लम्ज़ या नस्ट में तो करते हुए अच्छे लगेंगे, या मज़ा आएगा, लोग सुनेंगे भी. लेकिन पाकिस्तानी ऑडियंस जो है ना वो देखती है कि आपका डॉलर 300 से नीचे आया है, ठीक है ना. आप जिस पैसों की बात कर रहे हैं ना कि 16 या 15 अरब रुपया, उस वक्त आधे पैसे आपने उधार पे आप अपनी अम्मी से लाख रुपया लें और सारे कहें मौना के पास तो बड़े पैसे हैं, उधार पे अम्मी से लाख रुपया लें, ठीक है ना, और जेब में सारों को दिखा के करें और आपने अम्मी को वापस भी करने हो 10 दिन बाद, और आप कहें कि भाई कि मौना के पास लाख रुपया है. जो पैसे इन्होंने वापस, जो अपने पैसे वापस करने थे, इन्होंने जो ड्यूज थे वो वापस नहीं किए हुए थे. आपका बैंकों को जो वापस पैसा देना था वो नहीं दिया गया था वापस. 7 से 8 अरब रुपया इनके पास था, हुकूमत के पास है, 9 अरब हुकूमत के पास था, और जो स्टेट बैंक और जो गवर्नमेंट के पैसे डॉलर्स में पड़े हुए थे वो रिजर्व्स थे आपके पास. आप यहां से शुरू होकर 300 कुछ से ऊपर आपका डॉलर. मुझे बताएं कि स्टेट्समैन जो है ना एक तकरीर एक अपने प्लान के साथ शुरू करता है, एक विजन के साथ शुरू करता है. इनकी पहली तकरीर क्या थी, जो अहमद अवैस साहब जो कह रहे हैं, पहली तकरीर थी मौलाना लेट्स नॉट फॉरगेट कि आप कट्टे लोगे, कट्टे के बाद कट्टे बच्चे देंगे, उन बच्चों के बाद आप लोगे मुर्गियां अंडे लेंगी. इमरान खान ने कहा कि बाथरूम के टॉयलेट्स साफ करोगे. ये पहली स्पीच थी. लेट्स नॉट फॉरगेट द विजन दैट ही केम फ्रॉम. वो टॉयलेट साफ होंगे, मैं जाके चेक करूंगा, और जो नहीं होंगे उनको हम बंद कर देंगे. वो जो मुर्गियां बच्चे और अंडे देंगी वो हम बाहर भेजेंगे और फॉरेन रेमिटेंस हमारी इंक्रीज होगी. ये जो प्राइम मिनिस्टर हाउस को हम यूनिवर्सिटी बनाएंगे, गवर्नर हाउस को हम बनाएंगे, क्या नाम है, म्यूजियम्स बनाएंगे, और लोग आएंगे और हम पैसे रिकवर करेंगे. फराग होगी इस पूरे प्रोजेक्ट के ऊपर मास्टरमाइंड थी, और बुशरा बीबी जो थी जो चीजों को चला रही थी. बीआरटी जिसको 6 अरब में इन्होंने पूरा करना था, 100 अरब क्रॉस कर गया. दानियाल साहब, आप लोग तो विजनरी हैं, तो आप लोग तो अपना कॉन्वॉय और ऑस्टेरिटी पे प्लीज अमल करें ना. भरमार थे. दिस वाज द कॉन्सेप्ट. इस विजन के साथ आए थे और इस विजन के साथ इन्होंने तबाही मचा दी. मुझे बताएं कि एक आम बंदा ऑस्टेरिटी, सर ऑस्टेरिटी पे क्यों अमल पैरा नहीं है, ये भी इसका भी जवाब दे दें. हो. अवाम पीएसएल देखने नहीं जा डॉलर सकती. छलांगे मारा था. ये बता, ये चीज की ये कहानी यहां से नहीं शुरू होती मौना. कहानी शुरू होती है 2016 से, जब एक चलती फिरती हुकूमत को घर भेजा गया और आपका डॉलर जो 105 106 रुपए के ऊपर था, 22-23 अरब डॉलर आपके रिजर्व था, और आपको घर भेज दिया. डॉक्टर साहब तो जो मर्जी करे, लेकिन मुझे बताए कि आप कहां, आपकी फॉरेन रिजर्व्स थे, कहां आपकी इकोनॉमी थी. उसके बाद आपको जब इंटरेस्टिंग, बहुत इंटरेस्टिंग. उन्होंने कहा कि आप मवाजना करना है तो 16 से करें, फिर अगर मैदान में आना है तो ऐसे है. 6 हाँ, तो आपकी कहानी ट्रेन की पटरी आपने वहां से उतारी. फिर उसके बाद जब आपने ऐसे एक टेस्ट ट्यूब मॉन्स्टर को हुकूमत दे दी, जिन्होंने पाकिस्तान को आइसोलेशन में लेकर चले गए. आपकी साथ जो सीपैक, जो आपका चाइना आपका दोस्त था, उसने कारोबार रोक दिया. बताएं सर, जो खसारा था वो बढ़ता गया. आज ये तो है ना. चलिए, खारजी उमूर पे सर ये बात है कि वो कहते हैं आइसोलेशन में था पाकिस्तान, मुकम्मल कोई बात करने को तैयार नहीं था. कि आम बंदा उस कहानी से अपने आप को तशबीह देता है. आज आपको नजर आ रहा है कि चीजें बड़े कठिन और मुश्किल पूरी रीजन में आज आपकी जलाओ घेराव का समा बना है, और यहाँ आपकी मैशत ओके, जलाओ घेराव की तो बात खैर आप पहले भी फरमा चुके हैं दानियाल साहब. मैं पूछ लेती हूं अहमद साहब. देखिए, अभी ये 2016 की बात कर रहे हैं कि ये इनको कोई रॉन्गली तो नहीं हटाया गया था. जो फैक्ट्स एंड फिगर सारे इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट में और मेनली आईएसआई की तरफ से भी और पूरी इंटेलिजेंस उसमें
آج بھی وہ فیصلے جو ہیں جو آپ ان کا جو ہے پہلے ہی دن کا گلزار صاحب کا فیصلہ اور کھوسا صاحب کا فیصلہ جو ہے آپ پڑھ کے دیکھیے, اس میں پوری ڈیٹیل دی ہوئی ہے ان کی پراپرٹیز کی, ان کی امپیزلمنٹ کی, ان کی کرپشنز کی, اور وہ اس کو کوئی ڈینائی نہیں کر سکا. وہ تو بعد میں آ کے تو انہوں نے یہ کیا کیا کہ جب انہوں نے کہا کہ اس کا ان کے لیے آپ وہ نیب میں اس کا ٹرائل ہوگا اور ٹرائل کے بعد ہم اس کو کریں گے, فیصلہ تو آ چکا تھا وہاں پہ جو کچھ ہوا, اور اس کے بعد جب وہ معاملات چینج ہو گئے, عمران خان کی حکومت چلی گئی اور یہاں پر اسٹیبلشمنٹ نے دباؤ ڈال دیا, اور جس وقت یہ نواز شریف صاحب واپس آئے ہیں تو آپ کو پتا کہ انہوں نے نیب نے ایک عدالت میں کہا, ان کے جو اسپیشل پروسیکیوٹر تھے, ان کے جنرل پروسیکیوٹر جنرل, کہ جی ہم ان کو پروسیکیوٹ ہی نہیں کرنا چاہتے, ہم کیس ہی واپس لے لیتے ہیں. جی نیب نے یہ تو عالم تھا. سوال یہ ہے کہ یہ جائیدادیں جو تھیں کیا یہ غلط تو نہیں تھی؟ آج بھی ایور فیلڈ کی جائیداد میں جا کے بیٹھتے ہیں, یہ کہاں سے آئی؟ آج بھی ایکسپلین نہیں کر سکتی ہیں آپ. ان کا 10 سال کا میں چھوٹی سی مثال دے رہا ہوں, بہت بڑی, پتہ لگ جائے گا. یہ عمرانی ججز کا فیصلہ تھا, یہ ایسے مخاطب کرتے ہیں, یہ الفاظ آئی بیگ یور پارڈن میرا نہیں ہے, یہ لوگ کہتے ہیں. نہیں عمران کی نہیں, عمرانی بات سنیے نا. سوال یہ ہے, میں سنیے یہ کچھ کہہ لیں, سوال یہ ہے کہ فیصلے میں جو لکھا ہوا ہے وہ حقیقت کے اوپر مبنی ہے یا نہیں ہے. آج بھی بیٹھ کے ڈیبیٹ کر لیں. میں ایک مثال دیتا ہوں آپ کو. یہ 1980 میں میاں نواز شریف صاحب جو ہے نا, یہ سیاست میں آئے پہلی دفعہ, نومینیٹڈ پنجاب اسمبلی کے ممبر بنے, یہ مجلس شورا کے, اور 10 سال کے بعد 90 میں یہ پرائم منسٹر بنے. 10 سال کا ان کا اور ان کے بھائی کا ابھی بھی ٹیکس کے ڈپارٹمنٹ میں اینول ٹیکس ریکارڈ موجود ہے. ہر سال کا انکم ٹیکس کا جو ان کے ریٹرن وہاں آتی رہی ہے, 8,000 10,000 7,000 5,000, اس سے زیادہ نہیں ہے. ابھی چیک کروا لیجیے اور اس کو نکال کے دیکھ لیں. وہ یہ جسٹیفائی نہیں کر سکتے. زبیر صاحب زیادتی ہوئی تھی, ایک جملہ بتا دیں اس وقت کی پینل میں صرف ایک کلیریفائی کر دوں, ایک چیز کلیریفائی. کمپنیز کرتی ہیں, خود ذاتی کاروبار نہیں کرتے, کمپنیز کاری اور کمپنیز اپنے ریٹرنز دیتی ہیں. دانیل صرف ایک کلیریفائی کر دوں, بالکل نواز شریف صاحب کو غلط ڈسکوالیفائی کیا تھا. there was no case, it was under military pressure, there was no other thing. ہاں دیکھیں احمد صاحب, اب یہ تو زبیر صاحب بھی کہہ رہے ہیں, دو چیزوں کیسی بات کر رہے ہیں ہمارے حصے میں جو آئے تو فل بینچ کا فیصلہ ہے. دیکھیے نا ایسا نہ کہیں, پلیز جو حقیقت ہے وہ ناظرین انٹرسٹنگ ہے, لیکن I have to wind up. I'm running out of. Thank you to everyone, ناظرین. اللہ حافظ for now.